अस्सलाम वालेकुम। NTN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा राजपूत और मैं हूं सामा एजाज। है हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने कहा है कि लाहौर में बसंत फेस्टिवल के इनेकाद से सूबे पंजाब की सकाफत बहाल हुई है। उन्होंने अवाम, हेल्थ और ट्रांसपोर्ट और इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के किरदार को सराहा और मीडिया की कोशिशों को भी काबिल तहसीन करार दिया। मरीम नवाज़ ने कहा कि बसंत के दौरान कराची, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोग शरीक हुए और अवाम ने हड़ताल की कॉल को नज़रअंदाज करके लाहौर में अमन कायम रखा। उन्होंने अरबपति अफराद की मनफी कोशिशों के बावजूद अवाम की जिम्मेदारी और नज़्म ज़ब्त को सराहा। वज़ीर आला ने मज़ीद कहा कि बसंत के दौरान ट्रैफिक पुलिस ने प्यार और मौसर अंदाज में इंतज़ामात किए, कोई इंसानी जान ज़ाया नहीं हुई और अवाम ने खुशी खुशी कानून पर अमल किया। उन्होंने कहा कि बसंत के दिनों अरबों रुपए का कारोबार हुआ, अवाम ने त्यौहार को भरपूर तरीके से मनाया। क्रिकेट के हवाले से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएंगे ICC T20 वर्ल्ड कप 2026 में पाकिस्तान और भारत के मैच से मुतालिक हतमी फैसला मुमकिन तौर पर 12 फरवरी को होगा। ज़राए के मुताबिक आज किसी पेशरफ्त का इम्कान नहीं है और चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे ताकि गुज़िश्ता रोज़ होने वाले मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग दी जाए और आइंदा लाहे अमल के हवाले से हिदायत हासिल की जाएँ। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ ICC, PCB और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के दरमियान पाक भारत मैच और खित्ते में क्रिकेट की सूरत हाल पर मुज़ाकरात हुए हैं। लाहौर में ICC, PCB और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के दरमियान पाकिस्तान के T20 वर्ल्ड कप में भारत के खिलाफ मैच के बॉयकॉट पर मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए। मुज़ाकरात में ICC के डिप्टी चेयरमैन इमरान ख्वाजा, PCB चेयरमैन मोहसिन नकवी और बांग्लादेश के सदर अमीनुल इस्लाम शरीक हुए। ज़राए के मुताबिक मुज़ाकरात 5 घंटे से ज़ायद जारी रहे, जिसमें PCB ने बांग्लादेश के साथ होने वाली ज़्यादती के अजाले पर जोर दिया। ICC ने बांग्लादेश के मुतालबात पर मुस्बत रद्द अमल दिया और अजाले का फार्मूला तैयार कर लिया गया है। आपको बताएं, वज़ीर आज़म ने कहा है ये इवेंट पाकिस्तान के टेक्नोलॉजिकल मंजरनामे को बदल देगा और मुल्क को आलमी सतह पर मजबूत टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप के तौर पर पेश करेगा। शहबाज शरीफ ने जदीद टेक्नोलॉजी और मसनूई जहानत के फ़रोग को पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत करार दिया और कहा इंडस AI का इजरा डिजिटल तरक्की की नई राहें खोलेगा। उन्होंने बतौर वज़ीर आला पंजाब अपने दौर के इक़दामात का जिक्र करते हुए कहा कि तालीम, सेहत और नौजवानों के लिए अहम मंसूबे शुरू किए गए, जिनमें होनहार तलबा को लैपटॉप और लाइब्रेरीज़ की फराहमी शामिल है। वज़ीर आज़म ने जोर दिया कि हुकूमत की अव्वलीन तरजीह नौजवानों को जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता करना है। पाकिस्तान आलमी डिजिटल मईशत में मौसर किरदार अदा कर सकेगा। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इंडस AI वीक की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने शिरकत की। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर IT शिज़ा फातिमा ने कहा कि डिजिटल नेशन पाकिस्तान एक्ट के तहत कौमी डिजिटल रोड मैप तैयार किया जा चुका है और मुल्क डिजिटल इनकलाब की तरफ पूरे अज़्म के साथ बढ़ रहा है। हुकूमत जदीद टेक्नोलॉजी, मसनूई जहानत और डिजिटल गवर्नेंस के फ़रोग के लिए ठोस इक़दाम कर रही है। शिज़ा फातिमा ने बताया कि पाकिस्तान की पहली कौमी AI पॉलिसी सितंबर 2025 में मुतारिफ़ करवाई गई, जिसका मकसद टेक्नोलॉजी के शोबे को मुनज़्ज़म और आलमी मयार के मुताबिक बनाना था। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म की सरबराही में नेशनल डिजिटल कमीशन कायम किया गया है, जो डिजिटल इस्लाहात और कौमी सतह पर टेक्नोलॉजी पॉलिसियों की निगरानी करेगा। आपको बताएं, अलवला कॉन्फ्रेंस में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने पाकिस्तान के कर्ज़ों और मुआशी इस्तेहकाम के हवाले से अहम गुफ्तगू की। उन्होंने कहा आलमी सतह पर सरकारी कर्जे तारीखी हद तक पहुँच चुके हैं और उभरती हुई मईशतों के लिए खुद मुख्तार कर्जों के खतरात बढ़ गए हैं। वज़ीर ख़जाना ने पाकिस्तान में मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम को पायदार तरक्की की बुनियाद करार दिया और बताया कि कर्जा जात का नज़्म व नस्क बेहतर हुआ, मैन्युफैक्चरिंग में तोसी हुई और लागत कम हुई और कर्जा GDP तनासुब तकरीबन 70% तक आ गया है। बैरूनी कर्जा जात भी मुस्तहकम हैं और रीफाइनेंसिंग के खतरात कम हुए हैं। उन्होंने कहा कि शफाफ डेट सेशन और को मजबूत इदारा जाती शक्ल दी जाएगी और IMF और वर्ल्ड बैंक के तरीक़ा कार के मुताबिक कर्जों का तज्जिया किया जाएगा। टैक्स इस्लाहात और डिजिटाइजेशन के नतीजे में टैक्स टू GDP इशराह तकरीबन 12% हो गई है। मजीद कहा कि पाकिस्तान ने ग्रीन सकूक जारी किया, पायदार फाइनेंसिंग फ्रेमवर्क कायम किया और कर्जों के इंतजाम को माहौलियाती तरक्याती अहदाफ के साथ हम आहंग किया जा रहा है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और अब आपको बताएं कि इस्लामाबाद में गवर्नर सिंध कामरान खान टेसूरी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस्लामाबाद में दहशत गर्दी के वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है।
کہا کہ دہشت گردی کے پیچھے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی اور ان کے فائنانسرز کار فرما ہیں۔ گورنر سندھ کا کہنا تھا کہ دہشت گردوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا اور مودی کے فائنانسرز افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان کے شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ پاکستان دشمن عناصر ملک میں خوف و ہراس پھیلانا چاہتے ہیں، تاہم قوم متحد ہو کر ان کے عزائم کو ناکام بنائے گی۔ کامران ٹیسوری نے زور دیا کہ اتحاد اور یکجہتی کے ذریعے دہشت گردی کا مقابلہ کیا جائے گا، دشمن کے ناپاک ارادوں کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے سینٹ میں قائد حزب اختلاف علامہ راجہ ناصر عباس جاوری سے ان کے چیمبر میں ملاقات کی اور سانحہ ترلائی پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ ملاقات کے دوران گورنر سندھ نے کہا یہ المناک واقعہ پوری قوم کو سوگوار کر گیا ہے اور بے گناہ جانوں کا ضیاع ناقابل تلافی نقصان ہے۔ انہوں نے شہداء کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہونے کا اعادہ کیا اور شہداء کے درجات کی بلندی، زخمیوں کی جلد صحتیابی اور اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ کامران ٹیسوری نے موقع پر اظہار تعزیت کرتے ہوئے کہا کہ ایسے سانحات ہمیں قومی یکجہتی اور بھائی چارے کے لیے سوچنے پر مجبور کرتے ہیں اور قوم کے دکھ میں ہر شہری کا برابر کا حصہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے موڈیز کی جانب سے پاکستان کے بینکنگ شعبے کی ریٹنگ کو مستحکم قرار دیے جانے پر اظہار اطمینان کیا اور معاشی ٹیم کی کاوشوں کو سراہا۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستان کی معیشت استحکام کے ساتھ ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ بین الاقوامی اداروں کی رپورٹس اور ریٹنگ اس بات کا منہ بولدہ ثبوت ہیں کہ پاکستان کی معاشی سمت درست ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کے معاشی استحکام اور ترقی کے لیے معاشی ٹیم نے شب و روز محنت کی، جسے وہ لائی کے تحسین قرار دیتے ہیں۔ وزیر اعظم نے یقین دلایا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کی ترقی کا خواب شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے۔ لاہور کے بھاٹی گیٹ میں ماں اور بیٹی کے مین ہول میں گر کر جاں بحق ہونے کے کیس میں عدالت نے گرفتار 5 ملزموں کو صلح کی بنیاد پر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ ضلع کچہری لاہور کی عدالت میں جوڈیشل مجسٹریٹ شفقت عباس نے کیس کی سماعت کی اور ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں منظور کر لیں۔ سماعت کے دوران مدعی نے کہا کہ وہ ملزمان کے خلاف مزید کارروائی نہیں کرنا چاہتا اور انہیں بری یا مقدمے سے ڈسچارج کرنے پر کوئی اعتراض نہیں۔ تھانہ بھاٹی گیٹ پولیس نے ماں بیٹی کے جاں بحق ہونے پر سلمان یاسین، عثمان یاسین، احمد نواز سمیت 5 افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا۔ ان کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے مخالفین پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جس نے بات کرنی ہے اسمبلی میں آئے۔ سندھ اسمبلی میڈیا کارنر میں گفتگو کرتے ہوئے شرجیل انعام میمن نے کہا کہ بھارت دہشت گردی میں ملوث ہے، وہ اپنی پراکسیز کے ذریعے پاکستان میں حملے کروا رہا ہے۔ فیک اکاؤنٹ سے مذہبی انتشار کی مہم چلائی گئی۔ ایم کیو ایم اور جماعت اسلامی کی سیاست کا دار و مدار صرف تنقید پر ہے۔ اگر یہ مخالفت نہیں کریں گے تو یہ سیاست کیا کریں گے؟ خفیہ اداروں کی مدد سے اور افغانستان میں جو طالبان ہیں ان کی مدد سے جس طریقے سے معصوم نہتے لوگوں پر خودکش حملہ کیا، وہ اس چیز کی گواہی دیتا ہے کہ وہ دشمن ممالک جو سامنے آ کے پاکستان سے لڑ نہیں سکتے، وہ دشمن ممالک جو کہ جن کو پاکستان نے تاریخی شکستیں جنگوں میں دی ہیں اور ریسنٹلی بھارت کو ایک عبرتناک شکست جو ہے سے بھارت دوچار ہوا، اس کے بعد وہ اپنی پراکسیز کے ذریعے پاکستان میں اس طرح کی سازشیں کر رہے ہیں۔ جس طریقے سے امام بارگاہ پہ ایک بزدلانہ اور ڈرپوک طریقے سے یہ حملہ کیا گیا، چھپ کے حملہ کیا گیا، اس کی نہ صرف مذمت کرتے ہیں لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے یہ بات عیان ہوئی کہ کس حد تک آپ کے دشمن ممالک گر سکتے ہیں۔ کراچی میں ہائبرڈ ویسکولر سرجری کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر صحت عذرا پیچہو کا کہنا تھا یہ پہلا قدم ہے، اس کی جانب سندھ میں کسی بھی مریض کا ہاتھ پاؤں کاٹنا نہ پڑے اور کوئی اپاہج نہ ہو۔ ڈاکٹروں کی کمی کے لیے کریش کلاسز شروع کرا دی ہیں۔ عذرا پیچہو کا مزید کہنا تھا کہ کتے کے کاٹنے کی کیسز بڑھ رہے ہیں، جس پر بلدیاتی حکومت کو آگاہ کیا ہے۔ ہم نے ہائبرڈ ویسکولر سرجری کا او ٹی جو ہے اس کی انوگریشن کی ہے اور یہ جو ہے یہ صحرا ہمارے ڈاکٹر صاحبان پہ جاتا ہے کہ انہوں نے فہد پہ جاتا ہے کہ انہوں نے یہ جو ہے ویسکولر سرجری جو ہے اس کا جو ہے اس کی قلم اس کا فلیگ شپ اٹھایا ہے اور انشاءاللہ ہم جا رہے ہیں اس طرف جہاں ہم سندھ میں کسی کی بھی ٹانگ یا ہاتھ کاٹنے کی ضرورت نہ پڑے اور جو ہے یہ سے لم سیلویج کی طرف ہم جا رہے ہیں کہ کسی کو اپاہج نہ کوئی بھی اپاہج نہ ہو اور سب جو ہیں
ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ڈائبٹیز کے کیسز آ رہے ہیں اور اس کی وجہ سے جو ہے السرز ہو جاتے ہیں، گینگرین ہو جاتی ہے اور جو ہے جو حصے ہیں، جو جسم کے حصے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. ان کو سیو کرنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم جو ہے ویسکولر سرجری کی طرف جائیں. رکن سندھ اسمبلی سلیم بلوچ کا کہنا ہے کہ دہشت گردی کا واقعہ ملک کے کسی بھی کونے میں ہو ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں. ایسے واقعات کو روکنے کے لیے ان کی وجہ جاننا ضروری ہے اور اگر وجہ کو ختم کر دیا جائے تو دہشت گردی اپنے آپ ختم ہو جائے گی. مزید جانتے ہیں نمائندہ طاہا ملک سے. جی بالکل، دیکھیں گزشتہ دنوں جو ہے وہ اسلام آباد میں ایک ایسا واقعہ ہوا تھا کہ جس نے پورے پاکستان کو ہلا کر کے رکھ دیا تھا. مسجد امام بارگاہ کے اندر جو ہے خودکش دھماکے میں کئی افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. اس پر سندھ اسمبلی کے رکن سندھ سلیم بلوچ صاحب کا کیا موقف ہے اور پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے، ان سے بات کرتے ہیں. سلیم صاحب، یہ جو دہشت گردی کا واقعہ ہے اس کو آپ کیسا دیکھتے ہیں اور یہ دہشت گردی کی لعنت ہم سے الگ کیوں نہیں ہو پا رہی، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دہشت گردی کا کوئی بھی واقعہ وطن عزیز کی کسی بھی کونے پہ کسی بھی شکل میں ہو، وہ چاہے مسجد میں ہو، وہ چاہے امام بارگاہ میں ہو، وہ چاہے نیتے شہریوں کے اوپر ہو، وہ چاہے ہمارے فورسز کے اوپر ہو، وہ چاہے لا فورسز ایجنسیوں کے اوپر ہو، وہ ہمیشہ قابل مذمت رہا ہے اور قابل مذمت رہے گا. پاکستان پیپلز پارٹی نے اس وطن عزیز کی امن کے لیے، سکون کے لیے اور راحت کے لیے ہمیشہ بات بھی کی ہے، اسٹرگل کی لیے کوشش بھی کی ہے اور دہشت گردی کے خلاف لڑتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے قربانیاں دی. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو بذات خود ان دہشت گردوں کے خلاف لڑتے لڑتے شہید ہو گئی ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ ان کی مذمت کرتا ہے اور شدید لفظوں میں مذمت کرتا ہے. لفظ صرف مذمت کافی نہیں ہے، ہمیں اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. جی بالکل، دیکھیں رکن سندھ اسمبلی سلیم بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہے جن کا یہ کہنا تھا کہ یہ واقعات جو ہیں وہ ہوتے رہے ہیں لیکن ہمیں ان واقعات کے جو پیچھے کی وجہ ہے وہ جاننے کی ضرورت ہے. اگر ہم وجہ جان لیں گے تو ہم اس دہشت گردی کی جو لعنت ہے اس سے اچھی طرح نپٹ لیں گے. جی. اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بھیک منگوانا منظم پیشہ بن چکا ہے اور یہ ملک میں سب سے زیادہ روزگار فراہم کرنے والا کاروبار بنتا جا رہا ہے. انہوں نے انکشاف کیا کہ ٹھیکیدار بچوں، عورتوں اور جعلی معذوروں کو بھرتی کر کے کروڑوں روپے کماتے ہیں اور کچھ کو خلیجی ممالک بھیج کر ویزے بند ہونے کا سبب بنتے ہیں. خواجہ آصف نے بتایا ایئرپورٹس پر مختلف محکموں کا عملہ بھی اس کاروبار میں حصہ دار ہے. سیالکوٹ میں بھکاری زیادہ تر جنوبی پنجاب سے ہوٹلوں میں قیام کر کے کام کرتے ہیں. انتظامیہ اور پولیس کی حالیہ کارروائیوں سے کچھ کمی آئی ہے لیکن بھکاری اب بھی موجود ہے. وزیر دفاع نے زور دیا یہ کاروبار انتظامیہ اور پولیس کی سرپرستی کے بغیر ممکن نہیں اور اس سے متعلق دیگر غیر قانونی دھندے بھی چل رہے ہیں. خبر یہ ہے کہ بین الاقوامی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے پاکستان کے بینکنگ سسٹم کا آؤٹ لک مستحکم قرار دیا ہے. موڈیز کے اعلامیے کے مطابق پاکستان میں بینکنگ ماحول میں بتدریج بہتری آ رہی ہے اور اگلے 12 سے 18 ماہ کے دوران بینکوں کی کارکردگی مستحکم رہنے کا امکان ہے. اعلامیے میں کہا گیا کہ بہتر معاشی نظم و ضبط اور مالیاتی استحکام کے باعث بینکنگ سیکٹر میں اعتماد بحال ہو رہا ہے. موڈیز کے مطابق پاکستان میں 2026 کے لیے حقیقی جی ڈی پی نمو 3.5% رہنے کی توقع ہے جو معاشی بحالی کی علامت ہے. ریٹنگ ایجنسی کا کہنا ہے معاشی استحکام، بہتر مالیاتی پالیسیوں اور اصلاحاتی اقدامات سے بینکنگ سسٹم کو سہارا مل رہا ہے. وزیر مملکت ڈاکٹر مصدق ملک نے پاکستان ریفارمز رپورٹ 2026 پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ ایک سال کے دوران 660 اصلاحات کی گئی ہیں جن کا مقصد حکومتی نظام میں شفافیت، کارکردگی کو بہتر بنانا ہے. وزیر مملکت کے مطابق 600 سے زائد اصلاحات میں سے 35% کا تعلق ڈیجیٹلائزیشن سے ہے جس سے نظام کو جدید بنانے، انسانی مداخلت کم کرنے میں مدد ملی ہے. ڈاکٹر مصدق ملک نے بھی کہا کہ ماضی میں فائلوں کے ذریعے ہونے والی بے ضابطگیوں سے سب آگاہ ہیں. اصلاحات سے ان رویوں کا خاتمہ ممکن ہو رہا ہے. حکومت نے سرکولر ڈیٹ کی مد میں 1.25 کھرب روپے کی سیٹلمنٹ کی ہے جو توانائی کے شعبے میں بہتری کی جانب ایک اہم قدم ہے. وزیر مملکت کا کہنا تھا کہ اصلاحاتی عمل کا بنیادی مقصد نظام کو شفاف، مؤثر اور عوام دوست بنانا ہے. خبر دیں گے لاہور میں پتنگ بازی، موسیقی، خوابوں، موج مستی کے ساتھ منایا جانے والا 3 روزہ بسنت فیسٹیول کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا. 3 روز میں شہر بھر میں بسنت نے خوب رونقیں بکھیری اور ہر عمر کے افراد اس تہوار کے رنگ میں رنگے نظر آئے. بسنت کے موقع پر بچے، بڑے، بوڑھے اور جوان سبھی پتنگیں ہاتھ میں لیے چھتوں پر نکلے.
पेचे लड़ाए बोकाटा के नारों, ढोल की थाप और खुशियों भरे जश्न ने लाहौर का समा बांध लिया। जगह जगह दावतों का एहतमाम किया गया और शहरियों ने भरपूर अंदाज में बसंत का लुत्फ उठाया। बसंत के आखिरी पेचे लड़ाने वालों के लिए बसंत का वक्त सुबह 5 बजे तक बढ़ा दिया गया। वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर में कामयाब फेस्टिवल के बाद सूबे के दीगर शहरों में भी बसंत मनाने का इशारा दे दिया। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में फितना अंगेज मवाद फैलाने और BLA के बयानी की तशहीर से मुतालिक केस की समाअत हुई, जिसकी निगरानी जुडिशल मजिस्ट्रेट अब्बास शाह ने की। केस में मुलजिम ज़फ़र इकबाल के 11 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त की गई, ताहम अदालत तफ्तीशी हुकाम के इस्तदा पर इसे 3 रोज़ के जिस्मानी रिमांड पर मंजूर कर लिया। तफ्तीशी हुकाम का कहना है कि मुलजिम ने मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए पाकिस्तान के रियासती इदारों के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा किया और लोगों को इश्तियाल दिलाने की कोशिश की। मुलजिम के खिलाफ नेशनल सेंटर फॉर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एंड इंटेलिजेंस में मुकदमा दर्ज है और उसके सोशल मीडिया हैंडलर्स की रिकवरी की कार्रवाई भी जारी है। सुप्रीम कोर्ट में बानी तहरीक इंसाफ से मुतालिक मुख्तलिफ मुकदमात की समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वकला की फौरी मुलाकात की इस्तदा मुस्तरद कर दी। ताहम लतीफ़ खोसा की जानिब से बानी PTI से मुलाकात की दरख्वास्त पर अदालत ने हुकूमत को कल के लिए नोटिस जारी कर दिया। अदालत उज़्मा ने बानी PTI के साइफर केस में बरियत के खिलाफ दायर अपीलों पर 3 रुकनी बेंच तश्कील देने का हुक्म दे दिया। इसी तरह शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस में बरियत के खिलाफ अपीलों की समाअत के लिए भी 3 रुकनी बेंच बनाने की हिदायत की गई। समाअत के दौरान अलकादिर ट्रस्ट केस में बानी PTI की जमानत की दरख्वास्त गैर मौसर होने पर खारिज कर दी गई है। ये समाअत चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में कायम 2 रुकनी बेंच ने की। वज़ीर आला पंजाब की खुसूसी हिदायत के मुताबिक हार्टिकल्चर एजेंसी रावलपिंडी ने शहर की खूबसूरती बढ़ाने के इक़दाम के तहत मिलिया पार्क की खुसूसी सजावट मुकम्मल कर ली है। MD हार्टिकल्चर एजेंसी रावलपिंडी एहसन हसन रांझा की ज़ेर निगरानी पार्क को मुख्तलिफ रंगों के दिलकश बरकी कुमकुमों से सजाया गया है, जिसके नतीजे में रात के औकात में पार्क नहायत दिलकश मनाजिर पेश कर रहा है। हार्टिकल्चर एजेंसी रावलपिंडी की जानिब से किए गए ब्यूटिफिकेशन के इक़दाम को आवाम की जानिब से भरपूर पजीराई हासिल हुई है। अहमद हसन रांझा ने कहा कि मिलिया पार्क की लाइटिंग इफेक्ट न सिर्फ शहर की खूबसूरती में इजाफा कर रही है, बल्कि मुस्तक़बिल में शहर की ब्यूटिफिकेशन के हवाले से मज़ीद बेहतरीन मंसूबे भी मुतारिफ करवाए जाएंगे। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है, मुकामी सतह पर वैक्सीन की तैयारी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है और पाकिस्तान को इस शोबे में खुद कफील बनाना नागुज़ीर हो चुका है। उन्होंने मज़ीद कहा 2030 के बाद वैक्सीन की आलमी इमदाद के माहिदे ख़त्म हो जाएंगे, इसलिए बर वक्त तैयारी नहायत ज़रूरी है। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने वैक्सीन की तैयारी से मुतालिक OIC ममालिक के ग्रुप इजलास से खिताब करते हुए कहा कि OIC फोरम के ज़रिए रुकन ममालिक के लिए वैक्सीन की तैयारी और ताउन पर काम किया जा रहा है ताकि मुस्लिम दुनिया को सेहत के शोबे में खुद इन्हिसारी की तरफ ले जाया जा सके। वफाकी वज़ीर सेहत ने मज़ीद बताया कि हुकूमत इस वक्त आवाम को 13 मुहलिक बीमारियों से बचाव की वैक्सीन मुफ्त फराहम कर रही है। शहर कराची में प्राइवेट पुलिस पार्टियों की सरगर्मियों ने शहरियों में शदीद तशवीश पैदा कर दी। बल्दिया टाउन नंबर 3 के माड़ी में एक रिहायशी को सादा लिबास अहलकारों ने निशाना बनाया, जिसकी CCTV फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। फुटेज में अहलकार डंडों और बास पिस्टल इस्तेमाल करते हुए नजर आ रहे हैं। ज़राए के मुताबिक मुबैना तौर पर अहलकार स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट कराची से ताल्लुक़ रखते हैं, ताहम SIU तर्जुमान ने उनका इदारे से ताल्लुक़ मुस्तरद कर दिया। बताया गया कि प्राइवेट पुलिस पार्टी में डिसमिस पुलिस एहलकार और प्राइवेट बीटर्स शामिल है जो अगवा बराए ताबान और ब्लैक मेलिंग में भी मुलव्वस हैं। इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए NTN न्यूज़।